अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अनीब जहीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने पाकिस्तान के जो सारे सियासी मंजरनामे को हिला के रख दी है। बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही थी कि हमारे साथ ज्यादती हुई है और जो हमारी सीटें हैं वो बदली गई हैं। हम 50-50, 60-60, 70-70 हजार की लीड से जीत रहे थे, लेकिन हमारे जो उम्मीदवार हैं उनको हिराया गया। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने ये बात सच साबित कर दी है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा साहब ने, और उन्होंने इस चीज का एतराफ कर लिया है कि जो रावलपिंडी डिवीजन की जो सीट थी वो तमाम सीटों पर धांधली की गई है और मैंने खुद ठप्पे लगाए हैं और तकरीबन जो 70 हजार की लीड से कैंडिडेट जीत रहा था उसको हराया और जो बाकी कैंडिडेट थे उनको जिताया। इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की क्या सूरत हाल है, क्या कहानी है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के पीछे, सारी बातें मैं आपके सामने रखता हूं। थोड़ा बैकग्राउंड देख लेते हैं कि 8 फरवरी की रात जब इलेक्शंस के रिजल्ट आ रहे थे तो रावलपिंडी डिवीजन सारा क्लीन स्वीप कर रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। सिमाबिया ताहिर, राजा बशारत, ये तमाम लोग हैं जो पिंडी डिवीजन से खड़े हुए थे इलेक्शन पे। और पिंडी डिवीजन NA 51 से लेकर चकवाल तक आता है, तो ये सारा क्लीन स्वीप कर रहा था। लेकिन हुआ कुछ इस तरीके से कि एकदम से रिजल्ट रोक दिए गए, और रिजल्ट जब रोक दिए गए तो तकरीबन सुबह 4-5 बजे तक रिजल्ट आना बंद हो गए। और 5 बजे के बाद जब रिजल्ट आना शुरू हुए तो उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बुरी तरह हरा दिया गया। किसी हल्के में 12 हजार की लीड से, किसी हल्के में 13 हजार की लीड से। लेकिन जो राजा बशारत हैं या समाबिया ताहिर साहिबा हैं या जो भी पिंडी डिवीजन के उम्मीदवार थे वो सामने आते हैं। फॉर्म 45 प्रेस जो फॉर्म 45 है उसको लेकर वो सामने आते हैं और बताते हैं कि देखिए जी, हम फॉर्म 45 के मुताबिक हम जीत रहे हैं, लेकिन फॉर्म 47 के मुताबिक हमें हरा दिया गया। और ये फॉर्म 45 हैं, ये प्रूव हैं जिनके मुताबिक हम ये कह रहे हैं, ये दावा कर रहे हैं कि हम जीत रहे हैं, लेकिन इस बात को नहीं माना गया। आज हुआ कुछ इस तरीके से कि जो लियाकत चट्ठा हैं, रावलपिंडी डिवीजन के कमिश्नर हैं, क्योंकि जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान है उनकी जो सुप्रीम कोर्ट है उनके मुताबिक जो भी कमिश्नर थे उनको आरओ का दर्जा दे दिया गया था इलेक्शंस के लिए। तो जो कमिश्नर थे रावलपिंडी वो आरओ का किरदार अदा कर रहे थे। अब हुआ कुछ इस तरीके से कि आज PSL के इंतजामात के हवाले से लियाकत चट्ठा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस रखते हैं। तमाम मीडिया वहां पर पहुंचता है और जो पुलिस है वो भी वहां पर पहुंचती है, और ये तासुर दिया जाता है कि जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जो PSL चल रहा है पाकिस्तान सुपर लीग, उसके हवाले से क्या इंतजामात हैं इसके ऊपर ब्रीफिंग दी जानी थी। तो हुआ कुछ इस तरीके से कि लियाकत चट्ठा साहब आकर बैठे हैं। PSL पर तो कोई बात नहीं हुई। बात का आगाज ही उन्होंने यहां से किया कि जो 2024 के इलेक्शन हुए हैं 8 फरवरी को, मैं इस चीज का एतराफ करता हूं कि मैंने जो जाली ठप्पे हैं वो लगाए, और वो जो है उम्मीदवार जो 70-70 हजार की लीड से जीत रहे थे उनको मैंने हराया। और मेरे इस अमल में चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी उतना ही शामिल है जितना कि मैं। और जो मेरा ज़मीर है वो मुझे मलामत कर रहा है, मैं रातों को सो नहीं पा रहा। मैं बहुत परेशान हूं कि किस तरीके से मुझे प्रेशराइज करके ये काम मेरे से करवाया गया, और जिस तरीके से जो कैंडिडेट जीत रहे थे उनको हरवाया गया। मेरे जो आबाओ अजदाद हैं उन्होंने पाकिस्तान की खिदमत की है, मेरे वालिदैन ने पाकिस्तान की खिदमत की है, लिहाजा जो मुझसे ये मकरूह अमल हुआ है मैं इस पे पूरी कौम से माफ़ी मांगता हूँ। और उन्होंने जो सबसे बड़ी बात की वो ये की कि मैं आज यहाँ पर मौजूद हूँ, मैं एतराफ़ कर रहा हूँ कि जनाब अली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो पिंडी डिवीजन सीट जीती है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी और हमने उसको हराया खुद से ठप्पे लगा के, लिहाजा मैं मुजरिम हूँ। तो जो पुलिस यहाँ पर मौजूद है मैं उनके सामने अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश करता हूँ। अब आप ये देखें कि आरओ कमिश्नर जो के फॉर्म 47 देता है, उसने खुद एतराफ कर लिया, तो इस इलेक्शन की पीछे क्या वुकत रह जाती है। और हालात कुछ इस तरीके से हो गए हैं कि फॉर्म 47 ये वो एक चीज थी जो मैंने कल भी आपको ब्लॉग के अंदर बताया था कि गले की हड्डी बन चुकी है, कि तमाम सियासी जमातों को नहीं पता था कि फॉर्म 47 को हमने इस तरीके से अहमियत देनी है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फॉर्म 47 को अहमियत दी, जिसके बाद वो इंटरनेशनल मीडिया में भी लेकर गए। उन्होंने पूरे पाकिस्तान की मीडिया को भी दिखा दिया, उन्होंने लोगों तक भी पहुंचा दिया, उन्होंने अपनी वेबसाइट्स बनाकर वहां पे भी अपलोड कर दिया। वेबसाइट्स ब्लॉक होगी, उन्होंने जो गूगल फॉर्म्स हैं उसके ऊपर अपलोड कर दिया। तो इस तरीके से उन्होंने लोगों तक ये बात पहुंचा दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितनी सीटें जीत चुकी है फॉर्म 45 के मुताबिक। लिहाजा अब सूरत हाल कुछ इस तरीके से है कि पीपल्स पार्टी
حکومت نہیں بنانا چاہ رہی۔ پہلے کہا جا رہا تھا کہ وزیر اعظم جو ہوں گے وہ بلاول بھٹو ہوں گے، اور نواز شریف کے ساتھ پرینک ہو جائے گا۔ نواز شریف کے ساتھ پرینک تو ہو گیا، لیکن عوام کے مینڈیٹ کی وجہ سے بلاول بھٹو وزیر اعظم نہیں بن پائے۔ لہٰذا جو بلاول بھٹو ہیں، اب پیپلز پارٹی ہے، وہ حکومت کا حصہ نہیں بننا چاہ رہی۔ وہ چاہ رہی ہے کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، حکومت کرنی بھی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کریں۔ اور جو اب نون لیگ ہے، انہوں نے اپنی کل کی ملاقات کے بعد، کل کی میٹنگ کے بعد، انہوں نے یہ بیان جاری کر دیا کہ پاکستان مسلم لیگ نون حکومت نہیں بنائے گی۔ ہم پنجاب میں فوکس کریں گے، پنجاب میں ہماری اکثریت ہے، پنجاب میں گورنمنٹ بنائیں گے۔ وفاق میں جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کے جیتے ہیں وہ آئیں اور حکومت بنا لیں۔ لیکن عمران خان صاحب، پی ٹی آئی بالخصوص یہ بات کرتے ہوئے نظر آتی ہے کہ ہم حکومت نہیں کریں گے، لہٰذا جو ہماری سیٹیں جیتی گئی ہیں وہ سیٹیں ہمیں واپس کر دی جائیں تو تب ہم حکومت کریں گے، سادہ اکثریت کے ساتھ، اور کھل ڈل کے ہم حکومت کرنا چاہتے ہیں۔ ہم اس طریقے سے جو جعلی گورنمنٹ ہے وہ ہم نہیں کریں گے۔ پیپلز پارٹی نے انکار کر دیا، نون لیگ نے انکار کر دیا، عمران خان نے انکار کر دیا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے نظر آ رہے ہیں، کچھ تجزیہ کار یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ جناب علی ایک عوامی گورنمنٹ بنائی جائے پاکستان کے مفاد کے لیے، اور اس کا وزیر اعظم ڈیسائیڈ کر لیں، اس کا صدر ڈیسائیڈ کر لیں، جو جس چیز عہدے کا ایکسپرٹ ہے اس کو وہ عہدہ دے دیا جائے، تاکہ پاکستان کی جو اس وقت صورتحال ہے اس کو اس صورتحال سے نکالا جا سکے۔ لیکن اگر پاکستان کے یہ لوگ اتنے ہی خیر خواہ تھے تو جو ڈاکہ ڈالا گیا پاکستان کے مینڈیٹ کے اوپر، پاکستان کے عوام کے مینڈیٹ کے اوپر، وہ ڈاکہ ہی نہ ڈالتے۔ اور اب جب یہ ڈاکہ ڈال لیا ہے، اور ڈاکہ ڈالنے کے بعد ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہم کیا کریں، تو اپنے پولیٹیکل پوائنٹ گیننگ کے لیے یہ عمران خان کو آگے کر رہے ہیں، یہ تحریک انصاف کو آگے کر رہے ہیں، اور حکومت سے بھاگ رہے ہیں۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا الیکشن تھا کہ جس کے اندر جو تمام جماعتیں ہیں وہ حکومت کرنے سے بھاگ رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف بھاگ تو نہیں رہی، وہ تو کہہ رہے ہیں بار بار کہ ہم حکومت کریں گے، ہم حکومت کریں گے، لیکن ان کی شرط یہ ہے کہ حکومت ہم اس سینس میں کریں گے کہ اگر جو ہماری سیٹیں چھینی گئی ہیں وہ سیٹیں ہمیں واپس کر دیجیے اور سادہ اکثریت کے ساتھ واپس آ جائیں۔ لہٰذا کل جب انٹرنیشنل میڈیا پہ پاکستان تحریک انصاف نے پریس کانفرنس کی، فارم 45 دکھائے، اس کے بعد عطا تارڑ اور مریم اورنگزیب نے بھی پریس کانفرنس کی، اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ جناب علی یہ جعلی دیکھیں اسکرین شاٹ دکھائے گئے ہیں، اصلی فارم 45 نہیں دیے گئے، یہ نہیں کیا گیا، وہ نہیں کیا گیا۔ تو بھائی جان، اگر پاکستان تحریک انصاف جعلی فارم 45 دکھا رہی ہے تو آپ لوگ اصلی فارم 45 لے کر آ جائیں، وہ لوگوں کو دکھا دیں کہ یہ اصلی فارم 45 ہے۔ پاکستان تحریک انصاف آپ کو گمراہ کر رہی ہے، ہم آپ کو فارم 45 دکھا رہے ہیں، یہ فارم 45 دیکھ رہے ہیں، ہم جیتے ہوئے ہیں، آپ کو کس چیز کی دقت ہے، آپ کو کس نے روکا ہے، آپ کو کس نے منع کیا ہے، آ جائیں۔ چور کی داڑھی میں تنکا والا کام کر رہے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح جس طریقے سے ایون فیلڈ جو ان کے فلیٹس ہیں اس کی رسیدیں مانگی جا رہی ہیں، رسیدیں نہیں آ رہی، لیکن ادھر ادھر ہیلے بہانے ان کے چل رہے ہیں، اور آج کی تاریخ تک یہ رسید نہیں دیکھ سکے، یہ منی ٹریل نہیں دے سکے کہ بھائی جان یہ جو ہم نے ایون فیلڈ کے جو ہم نے فلیٹس خریدے ہیں یہ پیسے کہاں سے آئے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ فارم 45 دینے کی بجائے آ کے پی ٹی آئی کے جو فارم 45 ان کو جٹلا رہے ہیں۔ تو یہ کچھ صورتحال ہے، لیکن آج کی جو پریس کانفرنس ہے بڑی امپورٹنٹ ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جو بیانیہ ہے اس کو اور وقت ملی ہے۔ اب دیکھتے ہیں جی اس جو پریس کانفرنس ہے اس کا جو نتیجہ ہے وہ کہاں تک جاتا ہے۔ دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔